Assalamu alaikum everyone. वेलकम बैक टू माय चैनल इस्लामिक रिमाइंडर। आई होप वी ऑल आर गुड। आज हम इस वीडियो में देखेंगे आशाब फील का वाक़या यानी हाथी वालों का वाक़या। सो लेट्स गेट स्टार्ट। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर आप हमारे वीडियो रोज़ाना देखना और सुनना चाहते हैं तो बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। तो चलो शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आशाब फ़ील का वाक़या। हुज़ूर अक़दस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैदाइश से कुछ ही दिन पहले यमान का बादशाह अब्राहा हाथियों की फ़ौज लेकर काबा ढाने के लिए मक्का पर हमला आवर हुआ था। अब्राहा ने यमान के दारुल सल्तनत सना में एक बहुत ही शानदार और आलीशान गिरजा घर बनाया और ये कोशिश करने लगा कि अरब के लोग बजाय काबा शरीफ के यमान आकर उस गिरजा घर का हज करें। जब मक्का वालों को ये मालूम हुआ तो कबीले खिनाना का शख्स गैज़ो गजाब में जल भून गया और वहाँ के गिरजा घर की बेहुरमती की। जब अब्राहा ने ये वाक़या सुना तो वो तेज़ में आपे से बाहर हो गया और काबे शरीफ को ढाने के लिए हाथियों की फ़ौज लेकर मक्का वालों पर हमला कर दिया और उसकी फ़ौज के अगले दास्ते ने मक्का वालों के तमाम ऊँटों और दूसरे मवेशियों को छीन लिया। इसमें 200 या 400 ऊँट अब्दुल मुत्तलिब के भी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब को इस वाक़ये से पहले बड़ा रंज पहुंचा। चुनांचा आप इस मामले में गुफ्तगू के लिए अब्राहा के लश्कर में तशरीफ़ ले गए। जब अब्राहा को मालूम हुआ कि कुरैश का सरदार उससे मुलाकात करने के लिए आया है तो उसने आप को अपने ख़ीमे में बुला लिया और अपने बराबर बैठकर दरियाफ़्त किया कि कहिए सरदार कुरैश, यहाँ आपकी तशरीफ़ आवारी का क्या मकसद है। अब्दुल मुत्तलिब ने जवाब दिया कि हमारे ऊँट और बकरियाँ वगैरह जो आपके लश्कर के सिपाही हाँक ले हैं, आप उन सब मवेशियों को हमारे सुपुर्द कर दीजिए। ये सुनकर अब्राहा ने कहा कि ए सरदार कुरैश, मैं तो ये समझता था कि आप बहुत ही हौलमंद और शानदार आदमी हैं, मगर आपने मुझसे अपने ऊँटों का सवाल करके मेरी नज़र में अपना वक़ार कम कर दिया। ऊँट और बकरी की हकीकत ही क्या है? मैं तो आपके काबा को तोड़ फोड़ कर बर्बाद करने के लिए आया हूँ, आपने इसके बारे में गुफ्तगू ही नहीं की। अब्दुल मुत्तलिब ने फरमाया, मुझे तो अपने ऊँटों से मतलब है। काबा मेरा घर नहीं बल्कि वो अल्लाह का घर है, वो खुद अपने घर को बचा लेगा, मुझे काबा की ज़रा भी फ़िक्र नहीं है। ये सुनकर अब्राहा अपने फ़िरौनी लहजे में कहने लगा कि ए सरदार मक्का, सुन लीजिए, मैं काबा को ढा कर उसकी ईंट से ईंट बजा दूँगा और रुए ज़मीन से उसका नामो निशान मिटा दूँगा, क्योंकि मक्का वालों ने मेरे गिरजा घर की बड़ी बेरुमती की है, इसलिए मैं उसका इंतकाम लेने के लिए काबा को बर्बाद कर देना ज़रूरी समझता हूँ। अबू मुत्तलिब ने फरमाया कि फिर आप जाने और अल्लाह जाने मैं आपसे सिफारिश करने वाला कौन। इस गुफ्तगू के बाद अब्राहा ने तमाम जानवरों को वापस कर देने का हुक्म दे दिया और अब्दुल मुत्तलिब तमाम ऊँटों और बकरियों को साथ लेकर अपने घर चले आए और मक्का वालों से फरमाया कि तुम लोग अपने अपने माल मवेशियों को लेकर मक्का से निकल जाओ और पहाड़ियों की चोटाइयों पर चढ़कर और डरों में छुपकर पनाह लो। मक्का वालों से ये कहकर और फिर खुद अपने ख़ानदान के चंद आदमियों को साथ लेकर खाना काबा में गए और दरवाज़ा का हल्का पकड़कर इंतहाई बेकरारी और गिरिया वजारी के साथ दरबारे बारी ताला में दुआ मांगने लगे कि ए अल्लाह, बेशक हर शख्स अपने अपने घर की हिफाजत करता है, लिहाजा तू भी अपने घर की हिफाजत फरमा। अब्राहा जब सुबह को काबे को धोने के लिए अपने लश्कर ज़रार और हाथियों के साथ आगे बढ़ा और मकाम मुक़द्दस में पहुंचा तो खुद उसका हाथी, जिसका नाम महमूद था, वो एकदम बैठ गया। हर चंद मारा और बार बार ललकारा, मगर हाथी नहीं उठा। इसी हालत में कहरे इलाही छोटे परिंदे की शक्ल में नामुदार हुआ और नन्हे नन्हे परिंदे झुंड के झुंड, जिनके चोंच और पंजों में 3-3 कंकरियाँ थीं, समुंदर की जानिब से काबा शरीफ की तरफ आने लगे।
چھوٹے چھوٹے پرندے کی ان دل بدل لشکروں نے ابراہ کے لشکروں اور فوجوں پر اس زور شور سے سنگبری شروع کر دی کہ ابراہ کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے پر کچھے اڑ گئے۔ چھوٹے پرندوں کی سنگبری اللہ کے قہر کی ایسی مار تھی کہ جب کوئی کنکری کسی ہاتھی سوار کے سر پر پڑتی تھی تو وہ اس آدمی کے بدن کو چھیڑتی ہوئی ہاتھی کے بدن سے پار ہو جاتی تھی۔ اللہ اکبر! ابراہ اور اس کے ہاتھیوں سمیت اس طرح ہلاک و برباد ہو گئے کہ ان کے جسموں کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئی۔ چنانچہ قرآن کریم کی سورہ فیل میں اللہ تعالیٰ نے اس واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہ دیکھا کہ آپ کے رب نے اس ہاتھی والوں کا کیا حال کر ڈالا اور ان پرندوں کی ٹکڑیاں بھیجی تاکہ انہیں کنکر کے پتھر سے مارے تو انہیں چبائے ہوئے بھوس جیسا بنا ڈالا۔ وجات: آئیے اس صورت میں رب العزت ہمیں کیا نصیحت کر رہا ہے، اس پر مختصر سا غور کرتے ہیں۔ اللہ رب العزت چاہتا تو اپنے گھر کی حفاظت کے لیے فرشتوں کو تک بھیج سکتا، اونٹوں اور ہاتھیوں کے لشکر کے ساتھ اپنے گھر کی حفاظت کر سکتا تھا، لیکن اس نے ایسی حقیر چڑیا بھیجی جس سے ڈرنے کا تصور بھی نہیں ہوتا۔ یعنی اللہ رب العزت کسی کا محتاج نہیں، بلکہ وہ ہمیں آگاہ کر رہا ہے کہ اے انسانوں، میرے گھر اور میرے دین کی حفاظت کے لیے مجھے تمہاری رتی بھر کی ضرورت نہیں۔ میں چاہوں تو حقیر سے حقیر جانوروں سے بھی اپنے گھر کی حفاظت کر لوں، لیکن اے انسانوں، یہ تمہاری ہی خوش قسمتی اور شرف ہوگا کہ تم آخرت کے لیے کچھ کار خیر کرو۔ آج ہم تعداد میں کثیر ہوتے ہوئے بھی دشمن دین سے شکست کھا رہے ہیں، اس لیے کیونکہ ہم نے اللہ کے دین کے لیے کوئی مشقت نہ کی، نتیجتاً ظالم حکمراں ہم پر مسلط ہوتے رہے۔ اللہ رحم کرے۔ سبق: لہٰذا جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام خطرے میں ہے، وہ بھول جائے کہ اسلام کو کبھی خطرہ تھا نہ کبھی ہوگا، بلکہ خطرے میں وہ مسلمان ہے جو دین کو چھوڑ کر اپنے نفس کی تابعداری کر رہا ہے، جبکہ اس دین کی فطرت ہے کہ یہ ہر حال میں انسانیت تک پہنچ کر رہے گا۔ اور اسی بات کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وجہ فرمایا اور کہا، یہ دین تو ہر گھر میں داخل ہو کر رہے گا، چاہے کچا مکان ہو یا پکا، یا بند قلعے ہو یا کھلی وادیاں ہو، دین اسلام سارے عالم انسانیت تک پہنچ کر رہنے والا ہے۔ اب ہمیں طے یہ کرنا ہے کہ ہمیں ساتھ رہنا ہے یا نہیں رہنا ہے، جبکہ اللہ نے تو اپنا کام کرنا ہے، اپنے دین کو انسان پر وجہ کرنا ہے، دین کے ساتھ چلنے والوں کو آزمانا اور اس کا بدلہ دینا ہے، اور دین کو چھوڑنے والوں کو دنیا اور آخرت میں عبرت بنانا اور عذاب دینا ہے۔ یاد رکھیں، اسلام کی پہچان مسلمانوں سے نہیں بلکہ مسلمانوں کی پہچان اسلام سے ہے۔ تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ اللہ کے دین کو تھام لیں، اللہ کی کتاب اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کو لازم اور فرض جانیں۔ اگر یہ ہم کریں گے تو دنیا میں بھی سرخرو ہوں گے اور انشاءاللہ العزیز آخرت میں تو ضرور سرخرو ہوں گے، اللہ کے پاس کامیابی کہلائیں گے اور خوب اجر پائیں گے اپنے اعمال کا انشاءاللہ العزیز۔ اللہ رب العزت ہمیں قرآن و سنت کا پابند بنائے، ہمیں امر بالمعروف و نہی عن المنکر پر عمل کی توفیق دے، جب تک ہمیں زندہ رکھے، اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے، خاتمہ ہمارا ایمان پر ہو۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔